अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। तफसीर तिबियानुल कुरान, सूरा फातिहा की तफसीर। आए परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। आयत सूरा फातिहा आयत नंबर 4। अल्लामा जोहरी लिखते हैं कि अबूदियत की असल खदू और जिल्लत है। इबादत का मानी है अताअत करना और ताबत का मानी है फरमबरदारी। अल्लामा इब्ने मंजूर अफ्रीकी लिखते हैं कि लुगत में इबादत का मानी है खुदू, तवाज़ु और आजिज़ी के साथ इताअत करना। अल्लामा सैयद ज़ुबैदी लिखते हैं इबादत का मानी है ताअत। बाज़ आइमा ने कहा कि अबूदियत की असल जिल्लत और खुशू है। दूसरे आइमा ने कहा कि अबूदियत का मानी है रब के फेल पर राजी होना, और इबादत का मानी है ऐसा फेल करना जिससे रब राजी हो। इसी वजह से कहा गया कि आखिरत में इबादत साकत हो जाएगी, अबूदत साकत नहीं होगी, क्योंकि अबूदत यह है कि दुनिया और आखिरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिवा किसी और के हकीकत में मुतसर्रफ होने का अकीदा ना रखे। हमारे शेख ने कहा यह सूफिया की इस्तिलाह है, इसमें लुगत का दखल नहीं है। अजहरी ने कहा गुलाम जो अपने मौला की खिदमत करता है इसको इबादत नहीं कहते, और मुसलमान जो अपने रब की इताअत करता है इसको इबादत कहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अपने रब की इताअत करो, और इया का नाबुद का मानी है हम खुजू और आजिज़ी के साथ अल्लाह ताला की इताअत करते हैं। इब्ने अल-असीर ने कहा इबादत का लुगत में मानी है आजिज़ी के साथ इताअत करना। नफ्स की ख्वाहिश के खिलाफ अपने रब की ताजीम के लिए मुकल्लफ का कोई काम करना इबादत है। नफ्स की ख्वाहिश के खिलाफ अपने रब की ताजीम के लिए मुकल्लफ का कोई काम करना इबादत है। अहद को पूरा करना, अल्लाह की हदूद की हिफाजत करना, जो मिल जाए इस पर राजी रहना और जो ना मिले इस पर सब्र करना अबूदियत है। कुरान करीम में है सूरा यासीन आयत नंबर 60, अल्लाह रब्बुल इज्जत को वाहद मानो और इसके साथ किसी को शरीक ना करो। सूरा निसा आयत 36, अल्लाह रब्बुल इज्जत को वाहद मानो और इसके साथ किसी को शरीक ना करो। सूरा यासीन आयत 60, ऐ औलादे आदम, क्या मैंने तुमसे यह अहद नहीं लिया था कि तुम शैतान की इताअत ना करना। यह भी कहा जा सकता है कि इबादत का इस्तिलाही मानी है इत्कादे अलूहियत के साथ किसी की ताजीम और अताअत करना। आए लोगों, अपने रब को इलाह मानकर इसकी ताजीम और इताअत करो, और इया का नाबुदू का मानी है हम इत्कादे अलूहियत के साथ तेरी ताजीम और इताअत करते हैं। कुरान करीम में 5 किस्म के लोगों पर अबद का इतलाक किया गया है। नंबर 1, गुलाम और ममलूक पर अबद का इतलाक किया गया है। सूरह बकरा आयत 178 178, गुलाम के बदले में गुलाम को कत्ल किया जाए। सूरह नहल आयत 75, अल्लाह रब्बुल इज्जत मिसाल बयान फरमाता है एक ममलूक गुलाम की जिसको किसी चीज पर कुदरत नहीं। नंबर 2, जो अल्लाह की तस्खीर से अबद है। सूरह मरियम आयत 93, आसमानों और जमीन में जो कोई भी हैं वो अल्लाह की बारगाह में बतौर अब्द हाजिर होंगे। नंबर 3, जो अपने इख्तियार से अल्लाह के अब्द हैं और अब्दियत में कामिल हैं। सूरह बनी इसराइल आयत 3, इन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह के साथ कश्ती पर सवार किया था, बेशक वो नूह अब्दे शाकर थे। सूरह बनी इसराइल आयत 1, सुभान है वो जो अपने मुकद्दस अब्द बंदे को रात के कलील हिस्सा में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया। नंबर 4, जो अपने इख्तियार से अल्लाह के अब्द हैं और अब्दियत में नाकस है। सूरह मायदा आयत 118, अगर तू उन्हें अजाब दे तो बेशक वो तेरे बंदे हैं, और अगर तू उन्हें बख्श दे तो बेशक तू ही बहुत गालिब बड़ी हिकमत वाला है। सूरह जुमर आयत 53 53,
کہیے آئے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ نمبر 5، جو اپنے اختیار سے غیر اللہ کے عبد ہے۔ سورہ الفرقان آیت نمبر 17، اور جس دن اللہ انہیں جمع کرے گا اور جن کی وہ اللہ کے سوا عبادت کرتے تھے، پھر اللہ ان معبودوں سے فرمائے گا کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا تھا یا وہ خود ہی گمراہ ہو گئے تھے۔ سورہ یاسین آیت 31، ہائے افسوس ان بندوں پر، ان کے پاس جو رسول بھی آیا یہ اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ خلاصہ یہ ہے کہ جو مملوک اور غلام ہیں، جو تسخیراً عبد ہیں، جو اپنے اختیار سے اللہ کے عبد ہیں اور عبد کامل ہیں، اور جو اپنے اختیار سے اللہ کے عبد ہیں اور عبد ناقص ہیں، اور جو اپنے اختیار سے غیر اللہ کے عبد ہیں، ان سب پر قرآن کریم میں عبد کا اطلاق کیا گیا ہے۔ غلام کے لیے اپنے مالک کو میرا رب کہنا مکروہ تنزیہی ہے، اسی طرح مالک کا غلام کو میرا عبد کہنا مکروہ تنزیہی ہے۔ امام بخاری روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں کوئی شخص یہ نہ کہے کہ اپنے رب کو کھلاؤ، اپنے رب کو پلاؤ، بلکہ میرا سید میرا مولا کہے، اور تم میں سے کوئی شخص یہ نہ کہے کہ میرا عبد اور میری بندی، اسے یہ کہنا چاہیے میرا نوکر، میری نوکرانی اور میرا غلام۔ امام احمد بن حنبل روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم رؤوف الرحیم رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اپنے مملوک کے لیے میرا عبد نہ کہے لیکن میرا خادم کہے، اور نہ مملوک اپنے مالک کو میرا رب کہے لیکن میرا سید کہے۔ علامہ ابن اسیر جزری لکھتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے کہ کوئی شخص اپنے مملوک کو میرا عبد نہ کہے بلکہ میرا نوکر یا خادم کہے۔ یہ ممانت اس لیے کی گئی ہے تاکہ مالک سے تکبر اور بڑائی کی نفی کی جائے اور مالک کی طرف غلام کی عبودیت کی نسبت کی نفی کی جائے، کیونکہ اس کا مستحق صرف اللہ رب العزت ہے اور وہی تمام بندوں کا رب ہے۔ کسی شخص کا اپنے مملوک کو میرا عبد کہنا مکروہ تنزیہی ہے، حرام نہیں ہے۔ کراہیت کی وجہ یہ ہے کہ اس کا مملوک اللہ کا عبد ہے اور اس کی عبادت کرتا ہے۔ اب اگر اس کا مالک بھی اس کو اپنا عبد کہے تو یہ شرک اور مشابہت کو واجب کرتا ہے، لہٰذا اس سے احتراز کے لیے مستحب ہے کہ وہ اس کو میرا نوکر، میرا خادم کہے، اور یہ حرام اس لیے نہیں کہ قرآن مجید میں مالک کی طرف عبد کی اضافت کی گئی ہے۔ سورہ نور آیت نمبر 32 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اور تم اپنے بے نکاح آزاد مردوں اور عورتوں کا اپنے نیک آباد غلاموں اور باندیوں سے نکاح کر دو۔ علامہ ابن ابطال نے کہا کہ اس آیت کی روح سے کسی شخص کا اپنے غلام کو میرا عبد کہنا جائز ہے، اور احادیث میں ممانت تغلیظ کے لیے ہے، تحریم کے لیے نہیں، اور یہ مکروہ اس لیے ہے کہ یہ لفظ مشترک ہے کیونکہ اس کا غلام بہرحال اللہ کا عبد ہے۔ اب اگر وہ اسے میرا عبد کہے گا تو اس سے اس غلام کا مشترک ہونا لازم آئے گا۔ بعض لوگوں کا نام عبد النبی اور عبد الرسول رکھا جاتا ہے۔ شیخ اشرف علی تھانوی نے کفر اور شرک کی باتوں کا بیان اس عنوان کے تحت لکھا ہے، علی بخش، حسین بخش، عبد النبی وغیرہ نام رکھنا۔ ظاہر ہے کہ یہ دین میں غلو اور زیادتی ہے۔ عبد النبی اور عبد الرسول نام رکھنا سورہ نور کی اس آیت کے تحت جائز ہے، اور احادیث میں جو ممانت وارد ہے اس کی وجہ سے مکروہ تنزیہ ہے۔ ہمارے نزدیک مختار یہی ہے کہ عبد النبی، عبد الرسول اور عبد المصطفیٰ نام رکھنا ہر چند کے جائز ہے، لیکن چونکہ حدیث میں اس کی ممانت ہے اس لیے مکروہ تنزیہی ہے۔ اس لیے افضل اور اولا یہی ہے کہ ان کی بجائے غلام رسول اور غلام مصطفیٰ نام رکھے جائیں۔ علامہ شافعی لکھتے ہیں کہ فقہا نے عبد فلان نام رکھنے سے منع کیا ہے۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ عبد النبی نام رکھنا ممنوع ہے۔ علامہ مناوی نے علامہ دمیری شافعی سے نقل کیا ہے کہ ایک قول جواز کا ہے جبکہ اس نسبت سے مشرف ہونا مقصود ہو، اور اکثر فقہا نے اس خدشہ سے منع کیا ہے کہ کوئی حقیقت عبودیت کا اعتقاد کرے جیسے عبد الدار نام رکھنا جائز نہیں۔ اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اس آیت میں عبادت کا اللہ تعالیٰ میں حصر کر دیا ہے،
बाज़ उलमा ने इस पर भी बहस की कि इस हसर की क्या वजह है। इसका सही जवाब यह है कि अल्लाह के सिवा और कोई इला मुस्तहक़ इबादत नहीं है, इसलिए हम इसी की इबादत करते हैं और किसी की इबादत नहीं करते। और इसकी तौजीह यह भी है की गई है कि इबादत नहायत ताज़ीम को कहते हैं, और नहायत ताज़ीम इसी की जाएगी जिसने बेशुमार नेमतें दी हूं, और चूंकि तमाम नेमतें इसी की दी हुई हैं इसलिए इबादत भी इसी की जाती है। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको अदम से वजूद में लाया, जहल से निकाल कर इल्म अता फरमाया, फिर तमाम जमीन आसमान से आरगार नबातात जमादात और हैवानात को हमारे नफा के लिए मस्खर कर दिया। सूरह मरियम आयत 9 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, और बेशक हमने तुमको इससे पहले पैदा किया हालांकि तुम कुछ भी ना थे। सूरह नहल आयत नंबर 78, और अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओ के पेट से पैदा किया और हालांकि तुम किसी चीज का इल्म ना था, और तुम्हारे कान, आंखें और दिल बनाए ताकि तुम शुक्र बजा लाओ। सूरह जासिया आयत नंबर 13, और जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीनों में है सबको उसने अपनी तरफ से तुम्हारे लिए नफा के लिए मस्कर कर दिया, इससे बड़ा और क्या नाम होगा, तो इसके सिवा और कौन इबादत का मुस्तहक है।